अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। आई होप कि आप बिल्कुल खैरियत से होंगे, बिल्कुल खुश होंगे। तो डियर स्टूडेंट्स, आज का हमारा जो लेक्चर है वो है लाहौर का जोग्राफ़िया। आज का हमारा जो टॉपिक है वो है लाहौर का जोग्राफ़िया। सबक नंबर 11। सबक का उन्वान है लाहौर का जोग्राफ़िया और मुसन्नफ़ का नाम है अहमद शाह बुखारी पतरस, या अक्सर लोग कहते हैं अहमद शाह पतरस बुखारी। ठीक है, तो किसी भी एंगल से आप नाम जो है वो रिवाइज़ कर सकते हैं डियर स्टूडेंट्स। तो आज का हमारा जो चैप्टर है वो है लाहौर का जोग्राफ़िया। मतलब लाहौर के बारे में आप लोगों को अक्सर कहा जाता है, सुना होगा आप लोगों ने कि लाहौर लाहौर ही है, जिस लाहौर नहीं तकिया और जमे ही नहीं। तो आप लोगों ने अक्सर ये अल्फाज जो हैं बड़े बुज़ुर्गों से या वैसे हंसी मजाक में भी ये अल्फाज आप लोगों ने सुने होंगे। ठीक है, तो इसमें आप लोगों को लाहौर के दरो दीवार के बारे में बताया जाएगा कि किस तरह से इश्तिहारात की वजह से दीवारें जो हैं वो प्लस्तर हो जाती हुई हैं, मतलब इस तरह नज़र आती हैं जैसे ये प्लस्तर हुई हुई हैं। निकासी का क्या निज़ाम है, ठीक है। इसके अलावा लाहौर में जो डाकुओं के लिए कितने रस्ते हैं, एक को अहले सैफ कहा जाता है, दूसरे को अहले ज़ुबान कहा जाता है, तलबात की कितनी किस्में हैं। तो ये जो तमाम चीज़ें हैं ये हम पढ़ेंगे आज के लेक्चर में। इन तमाम चीज़ों के आंसर्स जो हैं वो आप लोगों को मिलेंगे आज के इस लेक्चर में। सो डियर स्टूडेंट्स, इससे पहले अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बिकॉज़ आप लोगों को इस चैनल पे देखने के लिए मिलता है हर किस्म का एजुकेशनल डाटा। मैं डेली बेसिस पे आप लोगों के लिए लेक्चर जो है वो अपलोड करती हूँ। स्टडी से रिलेटेड आप लोगों के लिए बहुत सा डाटा फ्राहम करती हूँ, पेपर प्रेजेंटेशन जो है, इवन के मच मोर। आप लोगों को हर किस्म का एजुकेशनल डाटा जो है वो इस चैनल पे प्रोवाइड किया जाता है। सो डियर स्टूडेंट्स, चलते हैं हम आज के अपने लेक्चर की तरफ चलते हैं। तो लाहौर को दरियाफ्त हुए अरसा हो चुका है, लिहाजा अब इसके वजूद को साबित करने के लिए दलाइल की ज़रूरत थी। ठीक है, तो मतलब दलाइल की ज़रूरत थी। लाहौर को दरियाफ्त हुए काफ़ी टाइम हो चुका है और इसके वजूद को साबित करने के लिए दलाइल की ज़रूरत थी। बुज़ुर्ग कहते हैं कि लाहौर लाहौर ही है। अगर इस पते से किसी को लाहौर नहीं मिलता तो इसकी तालीम नाकस और जहानत फ़ातर है। अलबत्ता ये बताना ज़रूरी है कि लाहौर पंजाब में वाक़या है, लेकिन ये नहीं पता आज तक चला कि लाहौर पंजाब के दाएं साइड पे वाक़या है या बाएं साइड पे वाक़या है। किस वजह से? दरियाओं की वजह से। लेकिन पंजाब में अब 4.5 दरिया ही रह गए हैं। आधा दरिया शहर के करीब है, 2 पुलों के नीचे लेटा रहता है, बहने का शुगल अरसे से बंद है। इसीलिए ये बताना भी मुश्किल है कि शहर दरिया के दाएं किनारे पे वाक़या है या बाएं किनारे पे वाक़या है। ठीक है, ये तो हमारे पास थी लाहौर की थोड़ी सी इंफॉर्मेशन थी कि लाहौर लाहौर ही है। ठीक है, तो दाएं किनारे पे वाक़या है पंजाब के या बाएं किनारे पे वाक़या है, दरियाओं की वजह से ये कहना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। लाहौर में दाखिले के 2 बड़े रास्ते हैं, एक पेशावर से आता है, दूसरा दिल्ली से आता है, और हमलावर उन्हीं रास्तों से आया करते हैं। जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया अहले सैफ और अहले ज़ुबान। अब देखते हैं अहले सैफ जो है वो कौन सा रास्ता था। पेशावर के रास्ते आने वाले अहले सैफ, जबकि दिल्ली के रास्ते आने वाले अहले ज़ुबान कहलाते हैं। ठीक है, हमलावर जो हैं जो पेशावर की तरफ से आते हैं वो अहले सैफ, और जो दिल्ली की तरफ से आते हैं वो अहले ज़ुबान कहलाते हैं। किसी ज़माने में लाहौर का हदूद अरबा भी हुआ करता था। तो ये हमारा जो सारा चैप्टर है ये लाहौर से रिलेटेड है। ठीक है, लाहौर की आप लोगों को इसमें हिस्ट्री जो है वो देखने के लिए मिलेगी। लाहौर की हिस्ट्री के बारे में आप लोगों को इसमें बताया जाएगा। लेकिन तलबा की सहूलियात के लिए मनसूख कर दिया गया है। माहिरीन का ख्याल है कि 10+ सालों में लाहौर एक सूबे का नाम होगा और पंजाब इसका दारुल खिलाफा होगा। हाल ही में लाहौर के बाशिंदों ने आबो हवा का मुतालबा किया है, क्योंकि जो जैसे ही आप लोगों को पता है डियर स्टूडेंट, जितने बड़े शहर होंगे आलूदगी का इतना ही ज़्यादा सिस्टम होता है, बहुत ज़्यादा आलूदगी होती है। सड़कों पे जो है वो ट्रैफिक का धुआं होता है, बहुत ज़्यादा आलूदगी होती है। तो वहाँ के बाशिंदों ने क्या कहा कि हमारा आबो हवा का जो मसला है उसको हल कर दिया जाए। म्यूनसिपैलिटी इस नतीजे पर पहुंची है कि तरक्की के इस दौर में ये मुतालबा हमदर्दाना गौर हौस का मुस्तहिक है कि वहाँ के बाशिंदों को अच्छा माहौल प्रोवाइड करना भी हुकूमत की ज़िम्मेदारी है। लेकिन बदकिस्मती से कमेटी के पास हवा की किल्लत है, इसलिए शहरियों से कफ़ायश शुआरी के लिए कहा गया है। अब शहरी आम मौक़ों पर गर्द और ख़ास मौक़ों पर धुआं इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, तो शहरियों को क्या कहा गया है कि वो कफ़ायश शुआरी के साथ चलें। निज़ाम सिक्के के ज़माने की बहम रसानी आपकी एक स्कीम कमेटी के ज़ेरे गौर है। आर्जी तौर पर पानी का ये इंतज़ाम किया गया
گیا ہے کہ بارش کے پانی کو حد الوسیع شہر سے نہیں نکلنے دیا جاتا۔ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ اکثر جو بڑے بڑے شہر ہوتے ہیں وہاں پہ واٹر سپلائی کا پانی ہوتا ہے، لوگوں کے گھروں میں پانی نہیں ہوتا، تو وہاں پہ کیا ہوتا ہے واٹر سپلائی کا پانی جو ہے وہ لوگ استعمال کرتے ہیں، اور یہاں لاہور میں بھی کچھ ایسا ہی سسٹم ہے۔ نظام سکے کے مسودات کے مطابق نل لگوا دیے گئے ہیں، فی الحال ان میں گیس بھری گئی ہے جو ایک نہ ایک دن ضرور پانی میں بدل جائیں گے۔ لاہور کی سڑکیں تاریخی اعتبار سے بہت اہم ہیں لیکن ان میں کوئی رد و بدل نہیں کیا جا سکتا۔ تاریخی گڑھیں اور خندقیں جوں کی توں موجود ہیں، لاہور جیسے پہلے تھا ویسے کا ویسا ہی ہے، ابھی تک اس میں کوئی بھی چینجنگ نہیں کی گئی۔ تاریخی گڑھیں بھی ویسے ہی ہیں، خندقیں بھی جو ہیں وہ جوں کی توں موجود ہیں تاکہ ان میں لوگوں کے تختے الٹتے رہیں اور لوگ عبرت پکڑتے رہیں۔ جو وہاں پہ روڈ ہیں، جو سڑکوں کا نظام ہے وہ بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے اور حکومت اس کی طرف کوئی بھی توجہ نہیں دلوا رہی۔ فی الحال لاہور میں قابل دید مقامات مشکل سے ملتے ہیں کیونکہ ہر عمارت کی بیرونی دیوار، جیسا کہ میں نے آپ لوگوں کو بتایا کہ وہاں پہ ہر دیوار پہ بہت زیادہ اشتہارات جو ہیں وہ لگے ہوئے ہیں، تو یہی آپ لوگوں کو اس میں ملے گا کہ اشتہارات کا لیپ کر دیا جاتا ہے۔ گھر کی چار دیواری ڈائریکٹری کی صورت اختیار کر لیتی ہے، مطلب دیواروں کے اوپر اتنا زیادہ وہ اشتہار وغیرہ لگا دیے جاتے ہیں کہ اس طرح لگتا ہے کہ وہ ایک ڈائریکٹری کی صورت ہے اور دیواریں نیچے سے نظر ہی نہیں آتی۔ ہر قسم کے جو اشتہارات ہیں وہاں لگے ہوئے ہوتے ہیں۔ دروازے پر بوٹ پالش کا اشتہار، دائیں طرف حافظے کی گولیوں کا اشتہار، بائیں طرف انجمن خدمات ملت کا اشتہار۔ رسالہ سازی اور انجمن سازی لاہور میں اس کی بہت بڑی صنعتیں ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو تمام چیزیں ہیں وہاں پہ کس چیز کا اشتہار لگا ہوا ہوتا ہے، یہ جتنی بھی چیزیں میں نے آپ لوگوں کو بتائی ہیں ان تمام چیزوں کا اشتہار جو ہے لگا ہوا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ بھی بہت سارے ایسے اشتہارات ہوتے ہیں جو دیواروں پہ لگا دیے جاتے ہیں اور جو دیواریں ہیں وہ بالکل نظر ہی نہیں آتی۔ لاہور کی ابھی ہم پڑھیں گے لاہور کی مشہور پیداوار کے بارے میں، جیسا کہ میں نے آپ لوگوں کو لیکچر کے سٹارٹ میں بتا دیا تھا کہ پیداوار جو ہے وہ طلبہ ہے، ٹھیک ہے۔ اس میں 3-4 قسمیں ہیں طلبہ کی جس میں ابھی ہم لوگ پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، جس میں جلالی ہے، جمالی ہے، خیالی ہے، خالی طلبہ ہیں۔ لاہور کی مشہور پیداوار جہاں کے طلبہ ہیں، طلبہ کی کئی قسمیں ہیں۔ مشہور قسموں میں اول قسم جمالی کہلاتی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ طلبہ اپنے حسن و جمال، حسن جو ہوتا ہے اس کا سنوارتے اور اس کی نمائش کرتے رہتے ہیں۔ دوسرے قسم جلالی طلبہ کی ہے۔ جو جمالی طلبہ ہے وہ کس چیز کی نمائش کرتے ہیں؟ اپنے حسن کی نمائش کرتے ہیں اور وہ ہر ٹائم اپنی تیاری پہ بہت زیادہ زور دیتے ہیں۔ بننا سنورنا ان کا ایک پسندیدہ مشغلہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دوسری قسم جلالی طلبہ کی ہے، کہتے ہیں کہ ان کا شجرہ نسب جلال الدین اکبر سے ملتا ہے۔ تیسری قسم خیالی طلبہ کی ہے، یہ اپنے الٹے سیدھے خیالات کا اظہار کرتے نظر آتے ہیں۔ چوتھی قسم خالی طلبہ کی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ ایسے طلبہ ہوتے ہیں جو بہت معصوم ہوتے ہیں، صرف بیگ لے کے آتے ہیں اور ویسے کے ویسے بیگ خالی لے کے چلے جاتے ہیں اور آخر تک کسی بھی کام میں یہ لوگ ملوث نہیں ہوتے، ٹھیک ہے۔ تو یہ تو آج کا ہمارا جو لیکچر تھا وہ لاہور کے بارے میں تھا، ٹھیک ہے۔ سب سے پہلے لاہور کے بارے میں تھوڑا سا بتایا گیا، اس کے رستوں کے بارے میں کہ حملہ آور کون کون سے رستے سے جو ہیں وہ شامل ہوتے ہیں، پھر پانی کے نظام کے بارے میں بتایا گیا ہے، طلبہ کے بارے میں اس میں بتایا گیا ہے اور لاہور کے جو در و دیوار ہیں ان کے بارے میں آپ لوگوں کو ڈیئر اسٹوڈنٹس اس میں بتایا گیا ہے۔ آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو اس لیکچر کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ میں نے کوشش کیا ہے کہ آپ کو بہت اچھے سے سمجھا دوں، آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ سو ڈیئر فرینڈس، آپ لوگوں نے یہ جو آپ لوگ میرے فرینڈ بھی ہیں ایک قسم کے اور میرے اسٹوڈنٹس بھی ہیں، میں نے آج تک بہت سارے اسٹوڈنٹس کو پڑھایا ہے کالج میں، تو آپ لوگ بھی میرے اسٹوڈنٹس ہیں، ڈیئر اسٹوڈنٹس ہیں، ڈیئر فرینڈز۔ آپ لوگوں کو اگر کسی قسم کی بھی ہیلپ کی ضرورت ہو تو انشاءاللہ میں آپ لوگوں کی ہیلپ کروں گی۔ آپ لوگ مجھ سے کمنٹ سیکشن میں بھی پوچھ سکتے ہیں، اس کے علاوہ آپ لوگ مجھ سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں، تو انشاءاللہ میں آپ لوگوں کی رہنمائی کروں گی۔ ویڈیو کا لنک اپنے فرینڈس کو بھی شیئر کریں، اپنے بہن بھائیوں کو بھی شیئر کریں، گلی محلے میں جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیں جو پڑھتے ہیں، آپ کی وجہ سے ان لوگوں کا بھلا ہو جائے گا۔ سو آپ لوگوں نے ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ اتنا زیادہ لیکچر نہیں ہے، تقریباً 10 منٹ کا لیکچر ہے، اگر آپ لوگ یہ سن لیں گے تو آپ لوگوں کو فوراً سے یاد ہو جائے گا۔ سو ڈیئر فرینڈس، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ چیپٹر کے ساتھ، نیکسٹ لیکچر کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ تھینکس فار واچنگ، ٹیک کیئر، بائے۔